बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सानिया 9 मई की जो समाअत है वो शुरू हो चुकी है अडयाला जेल में। चूँकि पहले ये केसेस मिलिट्री कोर्ट में थे और चूँकि अब सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है और सुप्रीम कोर्ट ने जो है उसमें अभी तक कोई ऐसा फैसला नहीं है, वो कि अपील में हुकूमत गई हुई है। लेकिन सानिया 9 मई की जो है वो अडयाला जेल में समाअत जो है वो शुरू हो चुकी है और इस समाअत में जो है एक बड़ा अहम मोड़ आया है। जैसे पहले साइफर साजिश केस में एक अहम गवाह ने एक अहम जो शख्सियत थी तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन इमरान खान साहब के साथ, साबिक वज़ीर आज़म के साथ उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान का बयान जो है वो बड़ा कुलीदी उसने किरदार अदा किया उनकी सज़ा में, उस केस के फैसले में कि आज़म खान के 164 के बयान के बाद जो है वो सूरत काफ़ी तेज़ी के साथ चेंज हुई और नौबत जो है वो इस फैसला में सज़ा तक जा पहुंची। अब मामला है सानिया 9 मई का। साइफर साजिश केस का फैसला आ गया, तोशाखाना केस का फैसला आ गया, निकाह गैर शरई निकाह का केस का फैसला आ गया और अब जो है वो सानिया 9 मई के मुकदमात की समाअत जो है अडयाला जेल में शुरू हो चुकी है और इसमें आज 3 बड़े अहम लोगों ने इस केस में अपना 164 का बयान रिकॉर्ड करवाया है। और ये कौन लोग हैं? ये वो लोग थे जो तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन इमरान खान साहब के करीबी लोग थे। ये हुकूमती ओहदेदार भी थे तहरीक इंसाफ के दौर में और कोर कमेटी में ये लोग शामिल थे और बड़े डाई हार्ट किस्म के लीडर थे, रहनुमा थे तहरीक इंसाफ के, जिनको एहसास हुआ 9 मई के बाद और अब उन्होंने जो है वो अपना बयान जो है वो आज अडयाला जेल में जाके रिकॉर्ड करा दिया है। ये कौन लोग हैं? इन्होंने क्या बयान रिकॉर्ड करवाया है? और इनके बयानात के रिकॉर्ड के बाद सूरत-ए-हाल कैसे तब्दील हो सकती है? इस पर हम तफसीली आज आपको आगाह करेंगे, बात करने जा रहे हैं कि इन्होंने बयान रिकॉर्ड क्या करवाया है। अब इसमें अगर बताएँ हम आपको, तो आपको याद होगा कि सदाकत अब्बासी साहब, जिनका तल्लक मरी से है और ये एमएनए थे मरी के हलका से, वो बड़े डाई हार्ड किस्म के तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे और इमरान खान के साथ शाना बशाना चलते रहे, तहरीक इंसाफ को डिफेंड करते रहे। लेकिन सानिया 9 मई के बाद वो तहरीक इंसाफ को और उनके साबिक चेयरमैन इमरान खान को डिफेंड नहीं कर सके, उनका दिफा नहीं कर सके, क्योंकि उनका कहना है कि उनके पास अल्फाज ही नहीं है कि सानिया 9 मई के मुलजमान का कोई दिफा कर सकें। ये वाक़या ही ऐसा है। फिर एक और बड़े अहम रहनुमा और तहरीक इंसाफ दौर के हुकूमती ओहदेदार डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली वासिक कयूम इनका नाम है और ये भी बड़े डाई हार्ट किस्म के लीडर थे तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने मोटरवे ब्लॉक की, जिन्होंने मोटरवे ब्लॉक करके जो है वो तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन का साथ दिया और फिर इस्लामाबाद में धरने, इस्लामाबाद में जलसे जुलूस और ये तमाम चीज़ों में इन्वॉल्व रहे थे। आज उन्होंने भी अपना बयान जो है वो रिकॉर्ड करवा दिया है। हम आपको बताएँगे कि किसने क्या बयान दिया और किसने क्या कहा, इसके आपको आगे चल के बताते हैं। लेकिन इसके साथ एक और बड़ी अहम शख्सियत थी तहरीक इंसाफ दौर की, जो तहरीक इंसाफ के इंतहाई सरगर्म रहनुमा थे और इमरान खान के साथ राब्ते में रहते थे, कोर कमेटी में शामिल थे और उन्होंने भी आज अपना 164 का बयान रिकॉर्ड करवा दिया है और उनका नाम है उमर तनवीर भट्ट। ये 3 अहम शख्सियात हैं जिन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया है और इनके इस बयान की अहमियत क्या है, ये आपको हम आज बताएँगे कि इनके बयानात के बाद जो है वो सानिया 9 मई के मुकदमात क्या रुख इख्तियार कर सकते हैं और जो है वो इन केसेस के फैसला में ये जो बयानात हैं, ये कितनी अहमियत के हामिल हैं। सदाकत अब्बासी ने सितंबर 2023 को
جو ہے وہ جو پیچھے ان کی چل رہی تھی چیزیں، آج جو انہوں نے جو بیان ریکارڈ کروایا ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ 4 مئی کو جو ہے، جب 4 مئی 2023 کو جب عمران خان صاحب نے عدالتوں میں پیش ہونا تھا، تو اس وقت چکری سروس ایریا میں ایک میٹنگ ہوتی ہے، اور تحریک انصاف کے سابق چیئرمین عمران خان صاحب لاہور سے آ رہے تھے اسلام آباد عدالتوں میں پیش ہونے کے لیے، اور چکری سروس ایریا پر ایک میٹنگ ہوتی ہے کہ اگر انہیں گرفتار کر لیا جائے تو آپ کا یہ پلان ہونا چاہیے، اور اس طرح آپ نے کرنا ہے، اور کن چیزوں کو ٹارگٹ کرنا ہے، اور کس چیزوں کو جو ہے وہ آپ نے ہلانا ہے، کن کو پریشرائز کرنا ہے۔ فیصلہ ہو گیا، اور پھر 6 مئی کو راولپنڈی میں ریلی نکالنے کے حوالے سے بات کی گئی، ہدایات دی گئی، اور 6 مئی کو راولپنڈی اسلام آباد میں ایک ریلی نکالی گئی تحریک انصاف کے سابق چیئرمین عمران خان صاحب کے حق میں، اور تحریک انصاف کے حق میں، اور ان کا بیانیوں کو پروموٹ کرنے کے لیے۔ اب جب 6 مئی کو ریلی نکالی گئی تو اس کے کوئی اتنی کامیاب نہیں رہی وہ، بقول صداقت عباسی کے، کہ یہ ریلی اتنی کامیاب نہیں تھی، جس پر تحریک انصاف کے اس وقت کے چیئرمین عمران خان صاحب بڑے سیخپا ہوئے، بڑے غصے میں آئے، اور جو ہے وہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کو انہوں نے کھری کھری سنائی، اور ان کو ڈانٹ ڈپٹ بھی جو ہے وہ کی گئی کہ آپ لوگ جو ہے وہ ریلی نہیں نکال سکتے۔ اب آگے چلتے ہیں، تو 7 مئی کو ایک اسکائپ میٹنگ بشر بی بی کی اما پر جو ہے وہ کی جاتی ہے، اور اس میں ہدایات دی جاتی ہیں کہ اگر تحریک انصاف کے چیئرمین اس وقت کے عمران خان صاحب گرفتار ہوں تو آپ نے کیا کیا کرنا ہے۔ میٹنگ میں فیصلہ ہوا کہ اگر عمران خان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو سخت رد عمل دینا ہے، اور پاک فوج کو پریشرائز کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ پھر عمران خان کو جب 9 مئی کو گرفتار کیا جاتا ہے، تو اس سے پہلے ایک جو ہے وہ میٹنگ ہوتی ہے، اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر انہیں آج گرفتار کیا جاتا ہے تو پھر جو فوجی تنصیبات ہیں ان کو اپنا نشانہ بنانا ہے، اور باقی جو چیزیں ہیں جو سرکاری املاک ہیں اس کو نقصان پہنچایا جائے گا۔ یہ بیان جو ہے وہ آج ان صداقت عباسی کا بھی یہی بیان تھا، واسق قیوم کا بھی یہی بیان تھا، اور عمر تنویر بٹ کا بھی یہی بیان انہوں نے دیا ہے کہ اس طرح میٹنگ ہوئی، اس طرح کا ہمیں ٹاسک دیا گیا، اس طرح کا ہمیں جو ہے وہ ٹارگٹ دیا گیا تھا، اور ہم نے اس ٹارگٹ پر عمل درآمد کیا۔ اب ثانیہ 9 مئی کے جو شواہد ہیں وہ تو ویڈیو کی شکل میں، بیانات کی شکل میں، موقع پر جو املاک جلائیں گی اس کی شکل میں، تو اتنے زیادہ ہیں کہ ان کو جھٹلایا جا ہی نہیں سکتا، اور یہ وہ شواہد ہیں جو ثانیہ 9 مئی کرنے والے شرط پسندوں نے خود اپنے واٹس ایپ گروپ میں ویڈیو بنا کے جلاؤ گھراؤ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو بنائی، اور اس کو شیئر بھی کیا۔ اور پھر اس کے اوپر جو آج یہ 164 کا بیان ریکارڈ ہوا ہے، اس سے حالت جو ہے وہ یکسر بدل جاتی ہے، اور صورتحال جو ہے وہ کافی تبدیل ہوگی اس کیس کو نپٹانے میں، اور اس کیس کا فیصلہ کرنے میں بڑا کلیدی کردار ہوگا ان 3 اہم شخصیات کا۔ دیکھتے ہیں کہ اس کیس کا فیصلہ کب آتا ہے، اور کس طرح کا فیصلہ آتا ہے، اور کیا اس میں سزا زیادہ ہوتی ہے، یہ تو فیصلہ کورٹ نے کرنا ہے۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔